नाले चोर नाले चतर, जिसको देखते ही इंसान को सिर्फ और सिर्फ छितर का ख्याल आए। मकाफाते अमल है, कारमा है कि जैसे को तैसा है, मगर अब इनके लिए कहीं मुंह छुपाने की कोई जगह नहीं है। मरियम नानी कहती है कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, और मैं कहती हूँ इनकी पाकिस्तान में तो क्या लंदन में भी कोई इज्जत नहीं है। ये आगे आगे भाग रहे हैं और अवाम इनके पीछे पीछे भाग रही है। इनका हाल धोबी के उस कुत्ते जैसा है जो घर का रहा न गार्ड का। मरियम रंगबाज की लंदन बेइज्जती के बाद राना सना लंदन की सड़कों पर अपनी इज्जत बचाने के लिए भागा फिर रहा है। हुकूमत करना और सियासत करना डीठ लोगों का काम है, जिनके ऊपर से सब कुछ गुजर जाए मगर वो अपनी जगह पर डटे रहे। नो लीग और पीपल्स पार्टी ने डीठपन की उम्दा मिसालें कायम की हैं। मरियम औरंगजेब और राना सना इसकी बेहतरीन मिसालें हैं। दोनों के साथ अवाम की तरफ से सुथरी हो रही है। पाकिस्तानियों के साथ तो ये जो भी कर रहे हैं, मगर लंदन में पाकिस्तानी इन चोरों के टोले से सख्त नाला है। अपने गम व गुस्से का इजहार मुख्तलिफ तरीकों से कर रहे हैं। एक रोज पहले मरियम रंगबाज को लोगों ने घेर लिया और एक रोज बाद राना सनाउल्लाह को पकड़ने की कोशिश की गई। लोगों ने राना सना की गाड़ी देखी तो जज्बाती होकर इसे रोकने की कोशिश की और इसके खिलाफ नारेबाजी की। ये क्लिप मुलाहिजा कीजिए। चोर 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 राना सनाउल्लाह, राना सनाउल्लाह। ये नफरत बढ़ती जाएगी अगर जुल्म की ये दास्तान इसी तरह जारी रही और अवाम का इस्तेसाल यूं ही जारी और सारी रहा तो लोग इनके साथ इससे भी बदतरीन सलूक करेंगे। शुरू में मैंने कहा नाले चोर नाले चतर। जी हाँ, इसकी ताजा मिसाल ऑडियो लीक्स का मामला है, जिसमें राना सनाउल्लाह को इलेक्शन कमीशन और स्पीकर के इख्तियारात सौंपे जा रहे हैं। पीटीआई के अरकान के इस्तीफों के मामले पर गुफ्तगू की जा रही थी। राना सना इलेक्शन कमिश्नर को इस बारे में हुक्म सादर कर रहा था, जिससे इलेक्शन कमिश्नर पर जानिबदार होने के इल्जामात भी साबित हो गए, क्योंकि इलेक्शन कमिश्नर ने राना के हुक्म पर बिना चू चरा अमल भी कर लिया। ऑडियो लीक में राना सनाउल्लाह चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हुक्म करते सुनाई दे रहा है कि तुमने 5 तारीख को 30 में से 8 अरकान की नशिस्तों पे इंतखाब का ऐलान कर देना है, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने 8 अगस्त को ऐसे ही किया। मतलब इमरान खान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुतालिक खदशात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुए। याद रहे कि सिकंदर राजा ने पंजाब असम्बली के नू लीगी MPA का स्पीकर से तस्दीक शुदा इस्तीफा ये कहकर नोटिफाई करने से इनकार कर दिया था कि मुझे ये इस्तीफा मशकूक लगता है, लेकिन राना सनाउल्लाह के चुने हुए हलकों से तहरीक इंसाफ के इस्तीफों को फौरी नोटिफाई करके इलेक्शन का ऐलान किया। इसके अलावा ऑडियो लीक में कहा गया कि जिन वज़रा के इस्तीफे कबूल होंगे इसकी लिस्ट राना सना बनाएगा। इस ऑडियो लीक पर जियो न्यूज पर शहजाद अहमद को इंटरव्यू देते हुए राना सना ने चतुरनार होने का पूरा सबूत देते हुए कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह ये जो ऑडियो लीक हुई है इससे हमारी गवर्नेंस का बेहतरीन इमेज सामने आया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ्लैट्स हमारे हैं के बाद पेशे खिदमत है। अल्हम्दुलिल्लाह ये लीक ऑडियोज हमारी परफॉर्मेंस का नतीजा है। यानी इससे ज्यादा बेशर्मी का मुजाहरा कहीं नहीं हो सकता। इंटरनेशनल मीडिया शहबाज मरियम ऑडियोज लीक पर पाकिस्तान को कमजोर सिक्योरिटी के ताने दे रहा है और मजाक उड़ा रहा। पाकिस्तानी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कह रहा है ऑडियो लीक से हमारी गुड गवर्नेंस साबित होती है। ये लाइलाज मर्ज में मुब्तला है। इस मर्ज का नाम डटाई है। 5 माह पहले लंदन से हुक्म सादर हुआ था कि कुछ भी सही गलत हो डट जाना, यानी अपनी गलती कभी तस्लीम न करना। 5 माह में हर गलत फैसले पर इन चोरों को डट जाते देखा गया, और अब इस ऑडियो लीक पर भी दाना डट गया है। आखिर ऑडियो लीक से हमारी गुड गवर्नेंस साबित होती है। राना सनाउल्लाह का बयान सुनकर जियो का एंकर भी हैरान हो गया, जिसमें वो कह रहा है कि ये जितनी भी ऑडियोज वीडियोज लीक हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बेहतर गुड गवर्नेंस का तासुर सामने आया है। ऐसी बात सिर्फ PMLN का नुमाइंदा ही कर सकता है, क्योंकि PMLN में रहने के लिए बेशरम होना लाजमी है। पता नहीं ये बेशरम और डीठ लोग इतना स्टैमिना कहाँ से लाते हैं। कुछ रोज पहले इफ्तिखार दुरानी ने कहा था कि राना खान साहब के कदमों में गिरकर माफी मांगेगा, और अब लगता है वो वक्त आन पहुंचा है, क्योंकि ऑडियो लीक्स का जमाना आ चुका है। अब ताज उछाले जाएंगे, अब तख्त गिराए जाएंगे और खलके खुदा मसनद पर बिठाई जाएगी। ऑडियो वीडियो की रस्म शुरू करने वाले खुद उसकी बैंड चढ़ गए हैं। इसहाक डार कोई इकोनॉमिस्ट नहीं, इत्तेफाक फाउंड्री का अकाउंटेंट पाकिस्तान आ रहा है, जो फिर से बारूदी सुरंगें बिछाएगा। एक बार फिर इनकी डां लीक्स 2 भी नाकाम हो गई है। कुछ लोग इसे मेमोगेट जैसा खतरनाक करार दे रहे हैं। मरियम निशाना है, शहबाज को बचाना है। उल्टी गिनती शुरू हो गई है। अक्टूबर का इंतजार करें, आपने घर जाना है और इलेक्शन करवाना है। एक बार फिर खान साहब के खिलाफ बकवास करने वाले पाइपलाइन में आ चुके हैं। जिसने खान को सताया उसने रिक्शा ही चलाया। कल करक में खिताब करते हुए खान साहब ने कहा कि मरियम नानी की बस एक ही क्वालिटी है कि वो सच नहीं बोल सकती। आकाशवाणी जो हुई। खान साहब इससे पहले मरियम नानी की एक और खूबी भी बयान कर चुके हैं कि मरियम झूठ बड़े सीधे मुंह से बोलती है, जबकि खान साहब का प्रोग्राम है कि मरियम को एहसास प्रोग्राम में डाल दिया जाए। बेचारी के पास लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, अपने वालिद के घर रहती है, इसलिए अब इसे भी एहसास प्रोग्राम के तहत 14,000 दिया जाए। शोहर इसका माहाना वजीफा लेता है। आज खान साहब ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में तुलबा और तालिबात से खिताब करते हुए नई आने वाली ऑडियो लीक का इंकशाफ कर दिया है। ऑडियो में मुबैना तौर पर इलेक्शन कमिश्नर मरियम नानी को यकीन दिला रहा है कि इमरान खान को तोशा खाना में नाअहल कर दिया जाएगा।
جائے گا, یعنی ایک اور آڈیو منظر عام پر آنے والی ہے جس کی نشاندہی خان صاحب نے پہلے ہی کر دی ہے. کوئی اور ملک ہوتا تو اس کے وزراء اور دیگر ملوث لوگ غیرت کھا کر استعفے دے دیتے, مگر اس کے لیے غیرت کا ہونا ضروری ہے. اگر یہی آڈیو عمران خان کی لیک ہوئی ہوتی تو حامد میر, انصار عباسی اور سلیم صافی نے چیخ چیخ کر گلے پھاڑ لینے تھے, مگر آڈیو مریم, شہباز شریف اور رانا ثناءاللہ کی لیک ہوئی تو سب کے سب چپ ہیں. حیران کن طور پر مریم نانی نے بھی چپ سادھ رکھی ہے. انہوں نے خالی گلا نہیں پھاڑنا تھا بلکہ ناچ ناچ کر گھنگرو بھی توڑنے تھے اور دھرتی کو اتنا ہلانا تھا کہ پاکستان میں زلزلہ آ جانا تھا اور غداری اور توہین کے عجیب و غریب کیس کھل جانے تھے. لمبی لمبی ٹرانسمیشن کرنی تھی, منٹ منٹ میں پریس کانفرنس ہونی تھی, بکواس کر کر کے ان کی سانسیں اکھڑ جانی تھی. جو جہاں انویسٹمنٹ کرتا ہے وہاں سے نتیجہ حاصل کر لیتا ہے. اگر آج عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے تو اس میں حیرانی کی کیا بات ہے. عمران خان کے پاس جو کچھ تھا وہ اس نے جتنا ہو سکا عوام پر انویسٹ کیا. عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو گئی. پی ڈی ایم والوں نے عوام کی ٹوٹی ہوئی کمر چکنا چور کر کے میڈیا پر انویسٹ کیا. آج میڈیا پی ڈی ایم کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے. جن کو لگتا ہے مریم اورنگزیب اور رانا ثنا کے ساتھ برا ہوا, ان لوگوں نے 25 مئی کو رانا ثناءاللہ حکیم زندہ باد کی پوسٹ کر کے اپنی انسانیت میں چھپا غلیظ چہرہ آشکار کیا تھا. اس غلیظ چہرے میں سب سے زیادہ غلاظت میں لتھڑا ہوا چہرہ ڈیزل منافق اعظم کا ہے. پاکستان کی بہو, بیٹیوں, ماؤں اور بہنوں پر آنسو گیس کے ایکسپائر شیل کے ساتھ حملہ ہونے والے رانا غلیظ کو حکیم کہنے میں پیش پیش ڈیزل کو موت بولی ہوئی ہے. اس نے شاید رانا کی قبر میں پڑنا ہے. اپنی موت بولا ہوا ہے ڈیزل. عمران خان کی رحیم یار خان میں گن گرج سے رانا ثنا کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. وہ کہتے ہیں مجھے پتا ہے کہ رانا ثناءاللہ نے کیا کرنا ہے, لیکن رانا ثناءاللہ کو نہیں پتا کہ میں نے کیا کرنا ہے. 1 گھنٹے بعد ہی خان صاحب کی بات کا مطلب پورا پاکستان جان گیا. رانا ثناءاللہ کی اپنی تو کوئی غیر معمولی سیاسی اہمیت نہیں, ان کی غیر ذمہ دارانہ شجاعت شریف خاندان کو ڈبونے کے کام ضرور آ سکتی ہے. پورے ملک میں اسے سر چھپانے کی جگہ نہیں ملنی. عمران خان نے کہا کہ میں انسانی حقوق کے خلاف فیصلے پر قانونی کارروائی کروں گا تو توہین عدالت کا مقدمہ بن گیا. رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے احتجاج میں عوام پر پہلے سے زیادہ آنسو گیس اور گولیاں چلواؤں گا. کیا عوام کو ایسی سنگین دھمکی دینے پر توہین ریاست کا مقدمہ بنے گا؟ رانا ثناءاللہ کا بیان اس کی ذہنی کیفیت کی عکاسی کرتا ہے. شاید وہ بھول گیا کہ عمران خان پاکستانی عوام کے دلوں میں بستا ہے. پی ٹی آئی کا ہر کارکن عمران خان ہے اور پاکستانی عوام اپنا حق لینا اچھی طرح جانتے ہیں. خان صاحب نے رانا کو للکارتے ہوئے کہا کہ رانا ثناءاللہ تم نے دھمکی دی ہے, میرا تم سے وعدہ ہے تم اسلام آباد میں چھپ نہیں سکو گے, اور تاریخ گواہ ہے کپتان جو بھی وعدہ کرتا ہے اس کو پورا کر کے چھوڑتا ہے. کوئی اور ملک ہوتا تو وہاں کے سیاسی لیڈر خود ایکشن لے کے ایسے بے شرم سیاسی کارکن کو پارٹی سے نکال باہر کرتے کہ جسے عوام نہیں پسند کرتی وہ پارٹی میں کیسے ہو سکتا ہے. پر المیہ یہ ہے کہ یہ پاکستان ہے جو بنا تو کسی اور وجہ کے لیے تھا پر استعمال کسی اور کام کے لیے ہو رہا ہے. خان امپورٹڈ حکومت اور مسلط کرنے والوں کو ایک مارتا ہے اور 20 کلومیٹر گھسیٹتا رہا ہے. عمران خان کے ڈر سے کال دینے سے پہلے ہی اسلام آباد کو رانا ثنا نے خود ہی بند کر دیا. خان صاحب اس دفعہ انہیں بگا بگا کر تھکائے گا. اسلام آباد کو کنٹینروں سے سیل کر کے رانا ثنا جرت اور بہادری کی اعلیٰ مثال قائم کر چکا ہے, جس کے بارے میں مریم نواز کہہ رہی تھی کہ رانا ثناءاللہ کے خوف سے مارچ گھر سے نہیں نکلا, خان کے ڈر سے اس نے اسلام آباد بند کر دیا. خان صاحب نے لانگ مارچ کی کال نہ دے کر رانا مچھل کو حیران پریشان کر دیا ہے. خان صاحب اعصاب کی جنگ کے بہت بڑے کھلاڑی ہیں. رانا ثنا کو تھکا تھکا کر ماریں گے, بلکہ انہوں نے اس اعصاب کی جنگ عوام کو بھی سکھا دی ہے. اب عوام کو بھی اعصابی جنگ میں مزہ آنے لگا ہے. خان صاحب کال دیں یا نہ دیں عوام ان کے پیچھے کھڑی ہے. رانا ثنا مونچھوں والے باندر کو تو خان صاحب ڈگ ڈگی پر نچا نچا کر مارے ہیں. ایک ہی آڈیو لیک میں رانا ثنا اور الیکشن کمیشن کا چیف فارغ کر دیے خان صاحب نے. بزدل رانا ثنا پاکستان میں تو خوب بھونکتا ہے اور لندن میں بھاگ جاتا ہے. کیوں نہ بھاگے, آخر بگوڑا لیک سے اس کا تعلق ہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.